भुला पाना बहुत मुश्किल है, सब कुछ याद रहता है। भुला पाना बहुत मुश्किल है, सब कुछ याद रहता है। मोहब्बत करने वाला इसलिए बर्बाद रहता है। मोहब्बत करने वाला इसलिए बर्बाद रहता है। आपने एक शहरों के तसलसल से एक शेर सुनाया। शहरों के तसलसल से एक शेर, जो शहर दर शहर सुखन दर सुखन जो सफ़र चलता है। अज़हर इनायती साहब का एक शेर है, दिल्ली और लखनऊ से जो आई तो रामपुर, दिल्ली और लखनऊ से जो आई तो रामपुर, एक बाँकपन गज़ल तेरे लहजे में आ गया, एक बाँकपन गज़ल तेरे लहजे में आ गया। असल में अलीगढ़ में सिर्फ शायरी नहीं होती, अलीगढ़ में वहाँ का ह्यूमर भी बड़ा मशहूर है। मजाज का क्या कहना। एक मरतबा इकबाल पर एक फ़ंक्शन हो रहा था वीएम हॉल में, तो अली सरदार जाफ़री को मैंने स्पीकर बनाकर बुलाया। उन्होंने, अली सरदार जाफ़री चूँकि इश्तराकियत पसंद आदमी थे, उन्होंने कहा कि भाई इकबाल जो हैं वो इश्तराकियत पसंद शायर है। तो एक तालिब इल्म खड़े हो गए, कहा हुजूर आपसे माज़रत, आपने ये जुमला कह के इकबाल की रूह को तकलीफ़ पहुँचाई है। दरमियान से मजाज भी खड़े हो गए, बोले मियाँ माज़रत चाहता हूँ, जिसे आप इकबाल की रूह गलती समझ रहे हैं वो आपकी रूह है। तो एक शेर आपने वो किसी चीज़ के ताल्लुक़ से सुनाया, तो उसमें एक किसी शायर, मेरे जहन से वो नाम निकल गया। उनका एक शेर है, तुम पास नहीं हो तो अजब हाल है दिल का, यूँ जैसे मैं कुछ रख के कहीं भूल गई हूँ। शाहरुख अबीर भाई के दर में हुजूर चलते हैं। शाहरुख भाई दिल्ली में पले बढ़े हैं और दिल्ली के शायरी से बखूबी वाकिफ़ हैं। चूँकि दिल्ली की शायरी का मामला ये है, जब भी दिल्ली की शायरी बात होती है मीर गालिब का नाम आना जो है वो बिल्कुल लाजमी है। मीर गालिब और दिल्ली, ऐसा लगता है कि जैसे इसमें बामुसम्मा और लाजिम मलजूम है। तो एक शहरयार साहब का एक शेर है कि कागज़ की कश्ती में दरिया पार किया, कागज़ की कश्ती में दरिया पार किया, देखो हमको क्या क्या करतब आते हैं। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया उनसियत की पूरी टीम को कि इतना अच्छा एक आपने जो है नशिस्त का एहतमाम किया। और सदर मोहतरम की इजाज़त, दो शेर देखें कि शेर है कि है तजस्सुस शराब का मौसम, है तजस्सुस शराब का मौसम, हर नज़ारे को ख्वाब करता है तजस्सुस शराब का मौसम, हर नज़ारे को ख्वाब करता है। भीड़ बढ़ने लगी है चेहरों की, भीड़ बढ़ने लगी है चेहरों की, आईना भी हिजाब करता है। भीड़ बढ़ने लगी है चेहरों की, आईना भी हिजाब करता है। और ये गज़ल से चंद शेर देखें कि गज़ल का मतलब है कि धुआं यहाँ पर हर एक जगह है, नज़र से सब कुछ छुपा हुआ है। धुआं यहाँ पर हर एक जगह है, नज़र से सब कुछ छुपा हुआ है। किसी से कोई, कोई किसी से, किसी से कोई, कोई किसी से, बिला सबब ही खफा हुआ है। किसी से कोई, कोई किसी से, बिला सबब ही खफा हुआ है। और शेर है कि हम एक दूजे से डर रहे हैं, हम एक दूजे से डर रहे हैं, ये राब्ता कुछ नया नया है। हम एक दूजे से डर रहे हैं, ये राब्ता कुछ नया नया है। और शेर मुलाहिज़ा करें, मेरा तारुफ कराओ उससे, मेरा तारुफ कराओ उससे, वो मुझको पहले से जानता है। मेरा तारुफ कराओ उससे, वो मुझको पहले से जानता है, और मैं उसको कुछ भी नहीं बताता जो तेरे बारे में पूछता है। मैं उसको कुछ भी नहीं बताता जो तेरे बारे में पूछता है। एक गज़ल से चंद शेर और देखें कि गज़ल का मतलब है कि कौन कहता है वाहिमा हूँ मैं,
کون کہتا ہے واہمہ ہوں میں، اپنے ہونے میں مبتلا ہوں میں. بہت شکریہ. کون کہتا ہے واہمہ ہوں میں، اپنے ہونے میں مبتلا ہوں میں. کوئی مجھ کو عبور کر لے گا، کیا مصرع ہے، بہت خوب. کوئی مجھ کو عبور کر لے گا، چند لمحوں کا فاصلہ ہوں میں. بہت شکریہ، بہت شکریہ. کوئی مجھ کو عبور کر لے گا، چند لمحوں کا فاصلہ ہوں میں. گمرہی کے نئے سفر پر ہوں، گمرہی کے نئے سفر پر ہوں. وہم کے ساتھ چل رہا ہوں میں، گمرہی کے نئے سفر پر ہوں. وہم کے ساتھ چل رہا ہوں میں. لوگ کہتے ہیں دیکھ کر مجھ کو، لوگ کہتے ہیں دیکھ کر مجھ کو، تیری باتوں میں آ گیا ہوں میں. لوگ کہتے ہیں دیکھ کر مجھ کو، تیری باتوں میں آ گیا ہوں میں. اور مجھ کو تاراج کرنے والے سن، مجھ کو تاراج کرنے والے سن. پہلے تاراج ہو چکا ہوں میں. اور شعر ہے کہ سارے معنی ہیں میرے اندر ہی، سارے معنی ہیں میرے اندر ہی. اپنی دنیا کا لفظ لا ہوں میں. بہت شکریہ. سارے معنی ہیں میرے اندر ہی، اپنی دنیا کا لفظ لا ہوں میں. کوئی مجھ کو عبور کر لے گا، چند لمحوں کا فاصلہ ہوں میں. ایک غزل سے چند شعر اور دیکھ لیں بس. غزل کا مطلب ہے کہ قدم قدم پر اذیتوں سے گلے ملا ہوں، تمہیں پتہ ہے. قدم قدم پر اذیتوں سے گلے ملا ہوں، تمہیں پتہ ہے. جسے کسی نے سنا نہیں ہے وہ واقعہ ہوں، تمہیں پتہ ہے. قدم قدم پر اذیتوں سے گلے ملا ہوں، تمہیں پتہ ہے. جسے کسی نے سنا نہیں ہے وہ واقعہ ہوں، تمہیں پتہ ہے. رفاقتوں نے بدل بدل کر دکھائے ایسے عجیب چہرے، رفاقتوں نے بدل بدل کر دکھائے ایسے عجیب چہرے. میں خیر خواہوں میں گرتے گرتے سنبھل گیا ہوں، تمہیں پتہ ہے. میں خیر خواہوں میں گرتے گرتے سنبھل گیا ہوں، تمہیں پتہ ہے. وہ جن کو حاکم نے مصلحت میں شکاریوں کے حوالے چھوڑا، وہ جن کو حاکم نے مصلحت میں شکاریوں کے حوالے چھوڑا. میں ان غزالوں کے دل سے نکلی ہوئی صدا ہوں، تمہیں پتہ ہے. بہت شکریہ. اور شعر ہے کہ اہم خیالوں مجھے سمجھنے میں تھوڑی مشکل تو ہوگی لیکن، اہم خیالوں مجھے سمجھنے میں تھوڑی مشکل تو ہوگی لیکن، تمہاری منزل کا ایک سیدھا سا راستہ ہوں، تمہیں پتہ ہے. اور شعر ہے اس میں کہ یہ کھلتی زلفیں چٹکتی کلیاں یہ گرتے جھرنے بتا رہے ہیں، یہ کھلتی زلفیں چٹکتی کلیاں یہ گرتے جھرنے بتا رہے ہیں. تمہاری دنیا بدل رہی ہے میں آئینہ ہوں، تمہیں پتہ ہے. بہت شکریہ. آخر میں ایک غزل سے چند شعر اور دیکھ لیں کہ دل کی ویران سی گلیوں میں ستارے نکلے، دل کی ویران سی گلیوں میں ستارے نکلے. تجھ میں جھانکا تو کئی رنگ ہمارے نکلے. دل کی ویران سی گلیوں میں ستارے نکلے، تجھ میں جھانکا تو کئی رنگ ہمارے نکلے. اور شعر ہے کہ تجھ کو دیکھوں تو یہ دنیا بھی ہنسی لگتی ہے، تجھ کو دیکھوں تو یہ دنیا بھی ہنسی لگتی ہے. تیرے پہلو سے بہاروں کے شمارے نکلے. اور شعر ہے کہ صبح کی پہلی کرن ہو کہ ہوا کا جھونکا، صبح کی پہلی کرن ہو کہ ہوا کا جھونکا. زلف چہرے سے ہٹائی تو ستارے نکلے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. صبح کی پہلی کرن ہو کہ ہوا کا جھونکا، زلف چہرے سے ہٹائی تو ستارے نکلے. اور سرمئی شام کی دہلیز پہ آ بیٹھے ہیں، سرمئی شام کی دہلیز پہ آ بیٹھے ہیں. وہ نظارے جو تیری دید کے مارے نکلے. وہ اور شعر ہے کہ پھر جوانی نے کئی خواب دکھائے مجھ کو،
پھر جوانی نے کئی خواب دکھائے مجھ کو، پھر میری روح سے الفت کے شرارے نکلے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔